अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। टेक्निकली तो काजी साहब को उसी दिन इस्तीफ़ा दे देना चाहिए था जिस दिन सुप्रीम कोर्ट के 8 जजों ने मखसूस नशिस्तों वाले केस का फैसला पीटीआई के हक़ में सुनाकर काजी साहब पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया था। अखलाकी तौर पर तो काजी साहब को उसी दिन हथियार डाल देने चाहिए थे जिस दिन सुप्रीम कोर्ट में वो अक्सरियत खो बैठे थे, लेकिन शायद काजी साहब ने मज़ीद रुस्वा होकर सुप्रीम कोर्ट से निकलने का फ़ैसला किया। सुप्रीम कोर्ट में काजी साहब को एक और बदतरीन शिकस्त हुई है। सुप्रीम कोर्ट में बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है। जस्टिस अतर मिनल्लाह सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जो अपने रिमार्क्स के हवाले से, अपने फैसलों के हवाले से बड़े ज़बरदस्त जाने जाते हैं, जस्टिस अतर मिनल्लाह एक दफ़ा फिर छा गए हैं। ख़बर की मुकम्मल तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। नाज़रीन कराम, वैसे तो सुप्रीम कोर्ट का कंट्रोल काजी साहब के हाथ से उसी दिन निकल गया था जिस दिन काजी साहब ने मखसूस नशिस्तों वाले केस का फैसला आने वाले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह से पढ़वाया था। जिस दिन मंसूर अली शाह ने मखसूस नशिस्तों वाले केस का मुख्तसर फैसला सुनाया था, तमाम तर लोगों को पता चल गया था कि काजी साहब ने सुप्रीम कोर्ट का कंट्रोल अब मंसूर अली शाह को दे दिया, यानी मंसूर अली शाह ने बाकायदा सुप्रीम कोर्ट का टेक ओवर कर लिया है। काजी साहब को दूसरी बदतरीन शिकस्त उस टाइम हुई जब नून लीग ने मखसूस नशिस्तों वाले केस की नज़र सानी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर की और वो दरख्वास्त प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के सामने आई। उस दरख्वास्त को कब समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए, उस वक़्त भी काजी साहब को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में 2-1 से शिकस्त हुई, यानी मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर ने यह फैसला दिया कि नून लीग की यह नज़र सानी दरख्वास्त गर्मियों की छुट्टियों के बाद सुनी जाएगी, जब तमाम तर सुप्रीम कोर्ट के जजेस अपनी छुट्टियां गुजार कर वापस आ जाएंगे। काजी साहब फौरी तौर पर इस नज़र सानी दरख्वास्त को सुनना चाहते थे, मुकर्रर करना चाहते थे, क्योंकि ये केस का फैसला काजी साहब के अपने मुस्तकबिल का फैसला था, क्योंकि अगर इस केस की समाअत जल्द मुकर्रर नहीं होती तो काजी साहब को अपनी मुकर्ररा मुद्दत में रिटायर होना पड़ेगा। तीसरी बदतरीन शिकस्त काजी साहब को सुप्रीम कोर्ट में आज हुई है। ये जो कुछ काजी साहब के साथ सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है, ये उन तमाम तर कामों का नतीजा है जो काजी साहब पिछले कई माह से कर रहे हैं। यानी जब आप इंसानी हुकूक की बदतरीन खिलाफ वर्जियों पर आंखें बंद करेंगे, जब आप अपने साथी जजेस पर दबाव आता देखेंगे और चुप रहेंगे, तमाम तरह हाई कोर्ट के जजेस आपको खत लिख लिख कर कहेंगे कि हमें मुकम्मल इंसाफ नहीं करने दिया जा रहा, हमारे ऊपर दबाव डाला जा रहा है, हमारे कामों में मुदाखलत की जा रही है, और आप खामोश रहेंगे, तो आपके साथ फिर वही होगा जो काजी साहब के साथ सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है। नाज़रीन कराम, अरशद शरीफ शहीद कत्ल केस में उनकी वालदा ने सुप्रीम कोर्ट से आज खुद नोटिस लेने की दरख्वास्त की थी। काजी साहब की पहले दिन से ये कोशिश रही कि किसी तरह से उनकी मर्ज़ी का बेंच अरशद शरीफ शहीद केस की समाअत करे। आप सब जानते हैं कि क्यों काजी साहब की ये कोशिश है कि उनकी मर्ज़ी का बेंच बने जो इस केस की समाअत करे, क्योंकि इस दरख्वास्त में अरशद शरीफ की वालदा ने उन इस्टेब्लिशमेंट के लोगों को नामजद किया है जो बड़े ताकतवर हैं, जिनका नाम इस दरख्वास्त में है। तो काजी साहब किसी सूरत ये नहीं चाहते थे कि कोई आज़ाद बेंच, कोई आज़ाद जजेस, आइन पसंद जजेस इस केस की समाअत करें, लेकिन बिलाखिर काजी साहब को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में तीसरी बड़ी शिकस्त हो गई है। कल प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का अहम तरीन इजलास था, यानी सुप्रीम कोर्ट के जो 3 मोस्ट सीनियर जजेस हैं प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में, काजी साहब, मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर, इन तीनों का इजलास हुआ कि अरशद शरीफ शहीद केस की समाअत कौन सा बेंच करेगा। और काजी साहब यहाँ भी अक्सरियत खो बैठे, यहाँ भी काजी साहब को बदतरीन शिकस्त हुई। और सबसे इम्पोर्टेंट जस्टिस अतर मिनल्लाह हैं। जस्टिस अतर मिनल्लाह कैसे छा गए हैं मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ, लेकिन पहले आपको ये बता दूँ कि सुप्रीम कोर्ट का ये जो 5 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया गया है अरशद शरीफ केस की समाअत के लिए, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और काजी साहब को बहुत बड़ी शिकस्त है, क्योंकि इससे पहले अरशद शरीफ शहीद केस की समाअत 3 रुकनी बेंच सुप्रीम कोर्ट का कर रहा था और पहले दिन से काजी साहब इस केस में आएँ बाएँ शाएँ ज़ेर इल्तवा का शिकार करने की कोशिश की जा रही थी, क्योंकि इस केस का खुरा इस्टेब्लिशमेंट की तरफ जा रहा था, ताकतवर लोगों की तरफ जा रहा था, जिनका नाम अरशद शरीफ की वालदा ने अपनी दरख्वास्त में लिखे हैं। तो कैसे काजी साहब आइन पसंद जजेस को इस केस की समाअत के लिए मुकर्रर कर सकते हैं? बहरहाल
اب قاضی صاحب کے ہاتھ سے گیم نکل چکی ہے۔ پہلی امپورٹنٹ بات تو یہ ہے کہ 5 رکنی لارجر بینچ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی نے تشکیل دے دی ہے، جس کی سربراہی جسٹس جمال مندوخیل کریں گے۔ جمال مندوخیل کے ساتھ عائشہ ملک، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس محمد علی مظہر اور 5ویں جسٹس اطہر من اللہ ہوں گے۔ سب سے بڑی خبر جسٹس اطہر من اللہ کی اس بینچ میں ہونا ہے۔ سب جانتے ہیں ان کا سٹانس، ان کے ریمارکس، سب جانتے ہیں ان کے دلیرانہ فیصلے۔ جسٹس اطہر من اللہ اب ارشد شریف شہید کیس کی سماعت کرنے والے بینچ کا حصہ ہوں گے۔ یہ بہت بڑی خوشخبری ہے اوورآل پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی، ارشد شریف شہید کیس سے جو لوگ منسلک ہیں ان کے لیے بھی، خاص طور پر تمام تر صحافتی کمیونٹی کے لیے، کیونکہ مجھے یاد ہے جب ارشد شریف شہید ابھی بیرون ملک نہیں روانہ ہوئے تھے، ابھی وہ پاکستان میں موجود تھے، اس وقت جسٹس اطہر من اللہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے۔ جسٹس اطہر من اللہ ارشد شریف کو سیکیورٹی دینے کا بار بار وفاقی حکومت کو کہتے رہے، بار بار کہتے رہے کہ صحافیوں کو سیکیورٹی فراہم کی جائے، تحفظ فراہم کیا جائے۔ ارشد شریف کے معاملے کا نوٹس بھی اطہر من اللہ نے لیا تھا، لیکن اچانک ارشد شریف بیرون ملک روانہ ہوئے اور پھر جو کچھ ہوا وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں قاضی صاحب نے مخالفت کی تھی اس 5 رکنی لارجر بینچ کی، یعنی قاضی صاحب کا خیال تھا کہ یہ 3 رکنی لارجر بینچ ہونا چاہیے اور قاضی صاحب کی مرضی کے ججز ہونے چاہیے۔ قاضی صاحب جن ججز کو نومینیٹ کریں ان ججز کو ارشد شریف شہید کیس کو سننا چاہیے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ انتہائی اہم کیس ہے، یعنی ایک سینئر صحافی کو بیرون ملک شہید کیا گیا، پاکستان کا نامور صحافی جسے بے شمار ایوارڈز ملے، تمغے ملے، اس کو بے دردی سے بیرون ملک شہید کیا گیا۔ انتہائی امپورٹنٹ کیس ہے، لیکن اس کیس کی سماعت میں قاضی صاحب خود نہیں بیٹھے۔ آپ یہ بات نوٹ کیجئے گا کہ قاضی صاحب خود اس بینچ کی سربراہی نہیں کر رہے، انہوں نے جسٹس جمال خان مندوخیل کو اس کی سربراہی دی ہے۔ اب صحافی یہ کہتے ہیں کہ قاضی صاحب اپنے پیروں پر پانی نہیں پڑنے دیتے، حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کیونکہ یہ انتہائی امپورٹنٹ کیس ہے، کیونکہ یہ انتہائی ہائی ویلیو ٹارگٹ کیس ہے، یہ کیس خود قاضی صاحب کی سربراہی میں سنا جانا چاہیے تھا۔ ایک لمحے کے لیے مان لیا جائے کہ اگر اس کیس کا تعلق کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی سے ہوتا، اگر تحریک انصاف اس میں درخواست گزار ہوتی، تو ہر صورت قاضی صاحب نے خود اس بینچ میں شامل ہونا تھا۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں قاضی صاحب کا نام بھی تجویز کیا گیا تھا، لیکن قاضی صاحب نے اس کیس کی سماعت یا اسے سننے سے معذرت کر لی، قاضی صاحب نے انکار کر لیا۔ ویسے تو قاضی صاحب نے اس 5 رکنی بینچ کی بھی مخالفت کی اور قاضی صاحب کا یہ ماننا تھا کہ کوئی 3 بینچ ہونے چاہیے جن میں عین ممکن ہے کہ قاضی صاحب جسٹس یحییٰ آفریدی، نعیم اختر افغان یا جسٹس شاہد وحید، یعنی وہ ججز جو کہہ لیں کہ قاضی صاحب کے کہے سنے میں ہیں، ان ججز کو قاضی صاحب اس بینچ کا حصہ بنانا چاہتے تھے، لیکن قاضی صاحب ایک دفعہ پھر سپریم کورٹ میں اکثریت کھو بیٹھے، مائنورٹی میں آ گئے، میجورٹی میں 2 سینئر ججز آ گئے۔ اب اس کیس کی سماعت گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد مقرر کی جائے گی، لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ بینچ تشکیل پا چکا ہے اور یہ وہ بینچ ہے جس سے ہم کم از کم انصاف کی توقع کر سکتے ہیں، کیونکہ اس بینچ میں شامل کم از کم 3 ججز ایسے ہیں جن سے توقع کر سکتے ہیں کہ نہ وہ کسی کے ڈراوے میں آئیں گے، نہ پریشرائز انہیں کیا جا سکتا ہے، جس میں جمال خان مندوخیل بڑے زبردست اپرائٹ جج ہیں، گو کہ ان کے نظریات سے آپ اختلافات کر سکتے ہیں، لیکن وہ کسی کے ڈراوے میں آنے والے جج نہیں ہیں۔ پھر سب سے بڑھ کر جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس عائشہ ملک بڑی دبنگ جج ہیں، زبردست جج ہیں۔ تو یہ 3 وہ ججز ہیں اس لارجر بینچ میں جن سے کم از کم مجھے یہ امید ہے کہ وہ تمام لوگ جن کو ارشد شریف کی والدہ محترمہ نے درخواست میں نامزد کیا تھا ان کو لازمی کٹہرے میں کھڑا کریں گے، اس سے لازمی سوال و جواب ہوں گے۔ تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ سپریم کورٹ میں ہوئی ہے اور اب ہر گزرتے دن کے ساتھ یہ کم از کم کنفرم ہوتا جا رہا ہے کہ قاضی صاحب کے ہاتھ سے گیم نکل چکی ہے۔ قاضی صاحب سے مکمل ٹیک اوور سپریم کورٹ کا جسٹس منصور علی شاہ اور منیب اختر نے لے لیا ہے۔ ناظرین اکرام، ایک افسوسناک چیز ہے جو میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے سینئر ججز کو، جن میں کم از کم پہلے 5 ججز، ان کو ارشد شریف شہید کیس کی سماعت میں لازمی بینچ کا حصہ ہونا چاہیے تھا۔ اگر قاضی صاحب ڈر رہے تھے ان کو ڈرنے دیتے، منصور علی شاہ، منیب اختر، یحییٰ آفریدی اور شاہد وحید صاحب یہ آ جاتے۔ یہ آنے والے اپ کمنگ 4 چیف جسٹس صاحبان ہیں، کم از کم ان کو اتنے اہم ترین کیس کی سماعت میں کا حصہ ہونا چاہیے تھا، لیکن ٹھیک ہے اگر وہ بینچ کا حصہ نہیں بھی ہیں، کم از کم اطہر من اللہ، عائشہ ملک اور جمال خان مندوخیل سے ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ وہ اس بینچ میں بڑے فیصلے دیں گے، بڑے حکم دیں گے۔
जिस तरह मोहसिन अख्तर कियानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लापता अफराद केस की समाअत के दौरान तगड़े हुक्म दे रहे हैं, वो एक ट्रेंड सेट कर रहे हैं, एक पैटर्न सेट कर रहे हैं कि किस तरह से आईन और कानून के मुताबिक एक आज़ाद जज अगर चले तो बड़े बड़े लोगों की दौड़ें लगा सकता है। सुप्रीम कोर्ट से ये अब तक की बड़ी डेवलपमेंट है कि काजी साहब को एक और शिकस्त हुई है। इसी वजह से पिछले एक हफ्ते से खबरें गर्दिश कर रही हैं कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में अमेंडमेंट की जा सकती है, क्योंकि ये वही बिल है जो पार्लियामेंट ने काजी साहब के लिए मंजूर किया कि चीफ जस्टिस के इख्तियारात 3 जजेस को डिवाइड किए जाएं, लेकिन वो बिल खुद काजी साहब के गले की हड्डी बन चुका है। फिर हर कमेटी के इजलास में मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर की काजी साहब से तलख कलामी हो जाती है और फिर काजी साहब को शिकस्त हो जाती है, लेकिन इसके बावजूद काजी साहब ना तो इस्तीफ़ा दे रहे हैं। ये वही बात है कि शायद काजी साहब मजीद रुसवा होकर सुप्रीम कोर्ट से निकलना चाहते हैं। बहरहाल देखते हैं कि आने वाले दिनों में मजीद क्या होता है। तो नाज़रीन किराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।